अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे और आबाद होंगे। हमने सूरतुल बकरा स्टार्ट की हुई है। लास्ट टाइम हमने आयत नंबर 239 तक किया था और आज हम आयत नंबर 240 से आयत नंबर 242 तक उसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करेंगे और उसकी थोड़ी सी तफसीर देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर भी कीजिएगा। और इस चैनल पर अब फिज़िक्स की क्लासेस भी स्टार्ट हैं, तो जो स्टूडेंट्स फिज़िक्स पढ़ना चाहते हैं तो फिज़िक्स की क्लासेस मेरे चैनल पर ले सकते हैं। इंशाल्लाह उसमें आपको अच्छे से गाइडलाइन मिलेंगी और फिज़िक्स के अबाउट जो भी प्रॉब्लम्स है आपकी सॉल्व हो जाएगी इंशाल्लाह। और कुरान मजीद के लिए भी टाइम ज़रूर निकाला करें, क्योंकि कुरान मजीद ही हमें दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब करेगी। जो शख्स दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होना चाहता है तो वो कुरान मजीद को ज़रूर पढ़े, स्पेशली उसको तर्जमे के साथ पढ़े और गौर व फिक्र करे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हमारे लिए क्या हुक्म दिया है और किन चीज़ों से हमें रोका है। तो इसलिए तफसीर के साथ, तर्जमे के साथ कुरान मजीद पढ़ना चाहिए ताकि हमें समझ आए। बिकॉज़ हमारी जो कौमी ज़बान है उर्दू है, हमें उर्दू की ज़्यादा समझ आती है, तो इसीलिए आप लोग तर्जमे के साथ कुरान मजीद पढ़ा करें। इंशाल्लाह इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा और आप उस पर अमल करेंगे। जब आपको चीज़ें पता चलेंगी तो आप उस पर अमल भी करेंगे, दूसरों को भी बताएंगे, तो इससे देखना आपके बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएंगी। तो नेक्स्ट हम ये देख लेते हैं कि लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था। लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा है उसमें तलाक के बारे में ही बातें हो रही थी कुरान मजीद की आयतों में कि अगर तुम तलाक दो अपनी औरतों को इस वक्त के तुम लोगों ने उसके साथ कोई सोहबत ना की हो और ना ही महर मुकर्रर किया हो, तो अगर तुम कुछ खर्चा या कुछ चीज़ें अपनी वुसअत के मुताबिक देकर उनको रुखसत कर दो तो ये तुम्हारे लिए अच्छा है। मीन्स कि अगर तलाक तुम्हारी सोहबत से पहले ही वाक़या हो जाए और महर भी अभी तुम लोगों ने मुकर्रर नहीं किया, तो फिर आप जो औरतें हैं, जो आपकी वाइफ हैं, उनको कुछ देकर थोड़ा अपने वसाइल के मुताबिक कुछ थोड़ा बहुत देकर उनको अच्छी तरह रुखसत कर दो। और बेशक अल्लाह ताला नेकी करने वालों को पसंद फरमाते हैं। अगली आयत में तलाक, जो पिछली आयत थी उनमें तलाक वगैरह के अहकामात थे और दरमियान में एक आयत आती है कि तुम लोग अपनी नमाज की हिफाजत करो। मीन्स के जो फ़र्ज़ नमाजें आप पर मुकर्रर की गई हैं, जिनका हुक्म आया है, उनको मुकम्मल तौर पर अदा करो, उनकी अदायगी करो। और फिर खसूस बखसूस असर की नमाज की तरफ इशारा है कि वो तुम लोग अदब के साथ खड़े होकर रकू के साथ, रजू के साथ वो नमाज को अदा करो। और फिर अगर तुम जंग की हालत में हो, दुश्मन का ख़तरा हो, तो फिर जैसे मुमकिन हो सके तुम लोग नमाज जो है वो अदा कर दो, खड़े होकर, बैठकर, लेटे, मीन्स के जिस भी हालत में हो तुम लोग नमाज नहीं छोड़ो, बल्कि जिस हालत में हो नमाज अदा कर दो। देखो, जंग की हालत में भी नमाज जो है वो माफ़ नहीं है। उस वक्त भी नमाज, जिस तरह भी आप हो, जिस हालत में भी हो, नमाज ज़रूर अदा करो। तो जंग की हालत में नमाज माफ़ नहीं है, जबकि दुश्मन का इतना बड़ा ख़तरा होता है, तो फिर हम इतने जो काम करते हैं डेली, उनमें इतनी सारी नमाज़ें हम कज़ा कर देते हैं कि कोई नहीं, हम कल पढ़ लेंगे, सर्दी है सुबह पढ़ लेंगे, उठा नहीं जा रहा, सुबह है, मीन्स कि इतने बहाने हम लगाते हैं। तो देखें, जंग की हालत में जब माफ़ नहीं है नमाज तो फिर हमारा क्या बनेगा। तो इसलिए नमाज की ज़रूर पाबंदी करें। तो बेशक अल्लाह ताला ही आपको तौफीक देते हैं। कोशिश करें पहले एक नमाज से स्टार्ट करें, फिर आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह आपके दिल में नमाज की मोहब्बत पैदा हो जाएगी और स्लोली आप पाँचों वक्त की नमाज अच्छे तरीके से पढ़ने लगेंगे। अब हम नेक्स्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीना, और वो लोग जो युतवफ़्फ़ूना, फोत हो जाएं, मर जाएं, मिनकुम, तुम में से, वयज़रूना, और छोड़ जाएं, अज़वाजन, अपनी बीवियों को, वसीयतन, तो शोहर कर दे वसीयत, ली अज़वाजिहिम, अपनी बीवियों के लिए, मताअन, नानो नफ़का की, इलल हौली, 1 साल तक,
غیرہ اخراج بغیر نکالے انہیں گھروں سے فَإِن پھر اگر خرجنا وہ خود نکل جائیں فلا جناح تو نہیں کوئی گناہ علیکم تمہارے اوپر فی اس معاملے میں ما جو فعلنا وہ کریں فی میں انفسہن اپنی جانوں کے ساتھ بمعروف دستور کے مطابق شریعت کے مطابق واللہ اور اللہ عزیز عزت والا ہے حکیم اور حکمت والا ہے اور جو تم میں مر جائے اور بیویاں چھوڑ جائے اور اپنی عورتوں کے لیے انہیں گھروں سے نکالے بغیر سال بھر تک خرچہ دینے کی وصیت کر جائیں پھر اگر وہ خود نکل جائیں تو تم پر اس معاملے میں کوئی گرفت نہیں مطلب کہ پکڑ نہیں جو وہ اپنے بارے میں شریعت کے مطابق کریں اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ اس آیت میں کیا بیان ہوا ہے؟ یہاں پہ بات ہوئی ہے کہ جو مرد وفات پا جائیں اور اپنی بیویوں کو پیچھے چھوڑ جائیں تو ان پر لازم ہے کہ وہ وصیت کر کے جائیں کہ 1 سال تک ان کا جو کھانا پینا ہے کپڑے وغیرہ ہے وہ 1 سال تک اس کے گھر میں رہ کر سکون سے اپنے جو شوہر کا مال ہے یہ استعمال کر سکتی ہیں ان کو گھر سے نہ نکالا جائے بلکہ 1 سال تک وہ اس رکھتی ہیں لیکن مرنے کے بعد جب ان کے شوہر کی وفات ہو جائے تو ان کی جو عدت ہے وہ 4 مہینے 10 دن کی ہے لیکن اگر کوئی حمل میں ہے تو جب تک بچہ پیدا نہیں ہو جاتا تب تک عدت رہتی ہے لیکن اگر وہ عورت خود نکل جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں مینس کہ جو شوہر وفات پا چکا ہے اس پر اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا اگر وہ وصیت کر گیا ہے لیکن اگر وہ عورت نہ جائے تو 1 سال تک اس کے نان و نفقہ کا جو خرچہ ہے وہ جو مال اس کا شوہر چھوڑ کر گیا ہے اس میں حق رکھتی ہے مینس کہ زمانہ جو جاہلیت تھا نا اس میں جب کوئی شوہر وفات پا جاتا تھا تو بیوی کی جو عدت کی مدت تھی وہ 1 سال تھی لیکن اسلام نے 1 سال کے بجائے 4 مہینے اور 10 دن کی عدت جو ہے مقرر کر دی اس کے بعد وہ اپنے لیے جو بھی فیصلہ کرنا چاہے وہ کر سکتی ہے اگر اپنے شوہر کے گھر رہنا چاہتی ہے شوہر کے گھر رہ سکتی ہے لیکن اگر وہ نیکسٹ نکاح کرنا چاہتی ہے تو نیکسٹ نکاح کر سکتی ہے لیکن اپنی عدت پوری کر کے اگر وہ عدت پوری نہیں کرے گی تو گناہگار ہوگی۔ نیکسٹ وَلِمُطَلَّقَاتِ اور طلاق والی عورتوں کے لیے متاع نان و نفقہ ہے خرچہ ہے بالمعروف بھلائی کے ساتھ دستور کے مطابق حقاً حق ہے علی المتقین پرہیزگاروں پر طلاق والی عورتوں کے لیے بھی شرعی دستور کے مطابق خرچہ ہے یہ پرہیزگاروں پر واجب ہے مینس کہ جن عورتوں کو طلاق ہو گئی ہے اور 3 مہینے عدت ہوتی ہے طلاق کی تو پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں تو 3 مہینے وہ اپنے شوہر کے گھر ہی رہے گی تو شوہر جو ہے اس کا جو نان و نفقہ ہے اس کا جو خرچہ ہے وہ خود ہی اٹھائے گا 3 منتھ تک جب تک کہ عدت پوری نہ ہو جائے تو بے شک یہ اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہے پرہیزگاروں پر یہ واجب ہے۔ اور نیکسٹ کذالک اسی طرح یبین بیان کرتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے آیات ہی اپنی نشانیاں لعلکم تاکہ تم تعقلون سمجھ جاؤ اللہ اسی طرح ہے تمہارے لیے اپنی آیتیں کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم سمجھو۔ اس آیت میں کیا بیان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو واضح کر دیا ہے ہر ایک چیز تمہیں بتائی ہے تاکہ تم اس پر عمل کرو اور بے شک جو ہیں اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہیں اور رحم کرنے والے ہیں اپنی آیتیں کھول کر بیان کر دیے تاکہ تم اس پر عمل کرو اور غور و فکر کرو۔ آج کے لیے اتنا ہی نیکسٹ پھر ہم انشاءاللہ آیت نمبر 243 سے سٹارٹ کریں گے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی پھر ہم ملتے ہیں اللہ حافظ۔